देखें, मैं समझता हूँ कि जो गंदम का मामला था ना, वो हुकूमत ने पिछले साल जिस तरह से मतलब जो है ना वो किसानों को मतलब जो है ना वो रगड़ा दिया और अपना जो उल्लू सीधा किया वो इस तरह से कि मतलब जो है ना वो उसके बाद से लेके अभी तक जो आटा है, जो एक बुनियादी ज़रूरत है हर घर की, वो मतलब जो है ना वो सस्ता हुआ और आटे के साथ फिर आहिस्ता आहिस्ता बाकी चीज़ें जो ब्रेड है या रस वगैरह ये चीज़ें भी आहिस्ता आहिस्ता मैदा थोड़ा बहुत जो है ना वो फ़र्क पड़ा। और आज अगर मतलब जो है ना वो कल परसों आप देख रहे थे कि हुकूमत ये मतलब जो है ना वो कर रही थी कि जो महंगाई की शरह है या महंगाई बढ़ने की रफ्तार जो है ना वो कम होके 2% हो गई है। तो आखिर मतलब जो है ना वो ये सारा कुछ क्यों हुआ है, ये ऐसे नहीं है। मैं इसके ऊपर ये बात करता हूँ कि देखें उसमें एक आपके जो किसान थे ना उनको रगड़ा दिया है हुकूमत ने और किसानों ने उसका रद्द-ए-अमल दिखाया है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस तरह उस वक्त किसान अपना अज़म का इजहार कर रहे थे या बातें कर रहे थे, उतना उन्होंने मतलब जो है ना वो गंदम की पैदावार उतनी कम नहीं की, क्योंकि सिर्फ 11% जो है ना वो पिछले साल की निस्बत जो है ना वो अभी खबरें हैं कि 11% कम आ रही है या कम गंदम की पैदावार। तो ये कोई बहुत बड़ी नहीं है। अगर अच्छा, हाँ मैं बस आई एम सॉरी जी टू इंटरप्ट यू। आप जब ये कहते हैं कि कम नहीं है, खैर जो अशारी हैं ये तो असल तो ये दिखाते भी नहीं है, लेकिन $1 अरब की जो हम किस्त के लिए मारे मारे फिर रहे हैं, इतनी ही मतलब जो है अमाउंट की हमें गंदम इंपोर्ट करनी हाँ पड़ेगी। देखें उसमें मैं सर एक बात करना चाहूँगा। देखिए जो गंदम पाकिस्तान में पैदा होती है और जिस तरह पिछली दफ़ा जो रेट मांगे गए थे किसानों की तरफ से और वो रेट मतलब जो है ना वो हुकूमत नहीं दे पाई, तो देखें उसके मैं समझता हूँ कि ये गंदम पे अगर $1 अरब लगना है ना, तो ये सारे का सारा ये नहीं है कि कोई इनको मतलब जो है ना वो पल्ले से चला गया है। हुकूमत ने पहले भी पाकिस्तान में भी अगर गंदम पैदा होती तो फिर भी किसानों से खरीदनी थी। लेकिन मतलब तो पिछले साल आप जो बात कर रहे हैं कि 3,900 रुपया मेरे ख्याल में जी लेकिन वो तो पंजाब हुकूमत ने कीमत मुकर्रर करने के बाद भी गंदम खरीदी नहीं थी नहीं ना। थी। हाँ उसमें तो आप अब कसूरवार हुकूमत को ही ठहरा जी सकते हैं ना बिल्कुल, जी। वो तो ऐसा है। अब हम देखेंगे कि ये इस दफा जो गंदम की इमदादी कीमत आती है वो कितनी आती है। आती भी है कि नहीं आती? हाँ नहीं नहीं वो लाजमी बात है। देखें अगर ये बाहर से $1 अरब की गंदम खरीदेंगे तो बाकी गंदम तो इनको लेनी हाँ, पड़ेगी ना। क्योंकि पिछली दफा मरियम नवाज कह हाँ चुकी हैं कि जी हम गंदम के खरीदार ही नहीं है। नहीं नहीं वो इस दफा इनको लेनी पड़ेगी। और देख लीजिएगा, मुझे लगता है ऐसा है कि इस दफा ये गंदम की कीमत अच्छी देंगे ताकि अगले साल किसान जो है ना वो फिर गंदम जो है ना वो पैदा करें और मतलब जो है प्राइस ना नीचे जाए। हाँ इन्होंने अपना एक साल जो है ना निकाल लिया है। उसमें वही बात है कि किसानों को रगड़ा लग गया, लेकिन इनका मतलब जो है ना वो उल्लू सीधा तो हो इसका गया। मतलब है हम एक्सपेक्ट करें कि आने वाले दिनों में जी गंदम की प्राइस ऊपर जाएगी अब जी फिर जी? बिल्कुल मुझे लगता है, क्योंकि देखें अगर ऐसा नहीं करेंगे तो अगले साल और फिर अगले सालों में मतलब जो है ना किसान जो है ना वो गंदम से हट जाएंगे। और गंदम एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है। अच्छा, मुझे इस बात का भी जवाब दे दीजिए जी कि एक तरफ बुलंदो बांग दावे किए जा रहे हैं मईशत की बहाली के, और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि चीनी और अशिया खोर इसको छोड़ दीजिए, उस बात वो बात ना कीजिएगा कि जी जो इनकी जो शरह जो है वो बेवकूफ़ बनाया जाता है अवाम को। अगर शरह 25% तक पिछले महीने थी, 180 रुपए की एक चीज़ पहुंच गई, तो अब अगर 1% आ गई है तो इसका मतलब है 181, 82, 83, 84 रुपए प्राइस हो गई, कम नहीं हुई है। तो ये जो एक तरफ चीनी महंगी है, अशिया सरफ महंगी है और गंदम नापैद है, तो ये दावत हुकूमती जो मईशत की बहाली के है, ये वही है जो अयूब खान भी मनाया करता था, बेनज़ीर भी, हाँ जी उसके बाद देखें भुट्टो साहब वो भी। बातें तो इसी तरह ही हैं, लेकिन वही मैंने इसके ऊपर देखे कल या मतलब जो है ना परसों बात की थी, तो उसके ऊपर जो है ना जो आवाम का रद्द अमल है, लोगों का रद्द शदीद अमल था। है, वो यही शदीद था। और वो ये बात कर रहे थे, क्लैरिफाई कर रहे थे कि ये भाई महंगाई में कमी नहीं हुई, महंगाई बढ़ने की शरह जो है शरह वो में कम कमी हो हुई गई है। तो अभी जो गंदम के नापैद होने की बातें ना उससे तो मैं एग्री नहीं करूंगा। उसकी वजह यह है कि अभी तक जो आटा है है। वो उसी कीमत पे मिल रहा है जितना हुकूमत ने मुकर्रर किया हुआ है। देखना ये पड़ेगा कि आगे जाके हुकूमत जो है ना वो नहीं, गंदम आप की ठीक कीमत कह रहे क्या हैं, देती है। लेकिन ये हरल साहब से पूछते हैं ना, क्योंकि ये जिम्मेदार भी हैं। जी क्योंकि नापैद तो अभी आज तो नहीं हो रहा, लेकिन आने हाँ वाले दिनों में क्या पोजीशन होगी ये पूछते हैं जी। हरल साहब, ये एक तो गंदम की पैदावार कह रहे हैं 11% कम, ये गवर्नमेंट कह रही है, वजारत खजाना। $1 अरब की गंदम मंगवानी पड़ेगी। लास्ट टाइम भी हमने यूक्रेन और दूसरे मुल्कों से जो मंगवाई थी, उनकी हालत बड़ी ख़राब थी, ख़राब गंदम मंगवा ली थी। तो ये इसको कैसे देखते हैं आप? देखिए, अगर आपने इस मुल्क को खुशहाल करना है, अगर आपने पाकिस्तान को खुशहाल करना है, तो आपको किसान को खुशहाल करना पड़ेगा। और अगर आपने किसान का इस्तेहसाल करना है, तो ये पाकिस्तान के इस्तेहसाल के मुतरादिफ होगा। मईशत जो है पाकिस्तान की,
وہ زراعت سے جڑی ہے. زراعت جو ہے اس معیشت پاکستان کی وہ ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ 2024 میں جب جو کسان کی گندم تیار تھی اس وقت آپ نے 400 ملین جو ہے ارب روپے کی جو ہے گندم امپورٹ کر کے اور اس میں اپنے بہت سارے آپ نے ٹیکے لگائے اور کسان کو برباد کر دیا. ان کی گندم جو ہے وہ آپ نے خراب کر دی. آپ نے اور اس وقت بھی ان کے پاس جو ہے 150 ارب کی گندم جو ہے وہ خراب ہو چکی ہے گوداموں میں, اور کسان بیچارے کے پاس علیحدہ گندم خراب ہو چکی ہے. کسان جو ہے وہ آپ کی معیشت میں کنٹریبیوٹ کیا کرتا ہے؟ جو زراعت ہے وہ سب سے اہم سیکٹر ہے اس ملک کا معیشت کے حوالے سے. میں سمجھتا ہوں کہ 23% جو ہے معیشت میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے جو ایگریکلچر سیکٹر ہے. 23% جو ہے ٹوٹل جو اکانومی ہے ملک کی اس میں, اور 34% جو ہے امپلائمنٹ دیتا ہے. جتنی بھی امپلائمنٹ ہے پاکستان کی اس میں صرف جو زراعت سے وابستہ امپلائمنٹ ہے وہ 34% ہے. اور آپ جو ایکسپورٹ کرتے ہیں کسی بھی ملک کی اکانومی میں سب سے جو اہم کردار ہوتا ہے وہ آپ کی ایکسپورٹ کا ہوتا ہے, آپ کی برآمدات کا ہوتا ہے. اور 70% جو آپ کی برآمدات ہیں وہ آپ کی زراعت سے جڑی ہوئی ہیں. اور زراعت کو آپ نے برباد کر دیا ہے, کسان بیچارے کو آپ نے بالکل برباد کر دیا ہے. گنا پچھلے دنوں جو کسان نے اگایا تھا وہ گنا جو ہے کسان کے لیے بیچارہ گناہ کبیرہ بن گیا تھا. آپ دیکھ لیں کہ کسانوں کا گنا جو ہے وہ لیا ہی نہیں گیا تھا, اور اگر لیا گیا تھا پچھلے سال سے کم ریٹ پہ لیا گیا تھا. یہ سوری ہم یہ بڑے سالوں سے دیکھتے رہے, کسی ایک حکمران کا وطیرہ نہیں ہے یہ چلن ہے تمام حکمرانوں کا. کیونکہ گنا جو ہے یا شوگر ہے اس کو ایکسپورٹ کر دیا جاتا ہے, اس کے علاوہ جو ہمارا گندم ہے اس کو ایکسپورٹ کر دیا جاتا ہے, بعد میں یہاں پہ قحط کہہ لیجئے یا پھر ان کا شارٹ فال ہو جاتا ہے, پھر امپورٹ کیا جاتا ہے اور مہنگے داموں بھیجا جاتا ہے. یہ پالیسی میکرز کرتے کیا ہیں؟ دیکھیں کاشف صاحب, ہم بڑے دلچسپ لوگ ہیں. ہم جب پوری دنیا جو ہے آئی ٹی پڑھا رہی تھی, ہم معاشرتی علوم پڑھا رہے تھے اس قوم کو, اور جب پوری دنیا جو ہے وہ انڈسٹریلائزیشن کی طرف جا رہی تھی اور ہم اس وقت جو ہے جہاد کر رہے تھے, معاشرتی علوم بھی ڈسٹارٹڈ, اور ہم اس وقت جہاد کر رہے تھے. اور دیکھیں اب ہم کیا کر رہے ہیں, ہماری زراعت سے وابستہ یہ ملک ہے, یہ کسان سے وابستہ ملک ہے, اور ہم جو ہے اپنی زرعی زمین جو ہے ہماری سرسبز زمین جو ہے اس کے اوپر ہم سوسائٹیاں بنا رہے ہیں اور زراعت کو تباہ کر رہے ہیں. ہمیشہ سے ہم نے اور آپ دیکھ لیں کہ جو بنجر زمین ہے جو بھاولپور میں ہے وہاں جا کے آپ اتنے زیادہ آپ سرمایہ لگا رہے ہیں, اس کو آپ جو ہے وہ قابل کاشت بنا رہے ہیں, بجائے کہ جو آلریڈی آپ کے پاس ایک زراعت ہے آپ کسانوں کو کیوں نہیں سبسڈی دے رہے. کسان بیچارہ جو ہے آپ نے کہا کہ پچھلے سال جو انہوں نے مسلم لیگ نون کی حکومت نے 4000 جو قیمت مقرر کی تھی گندم کی, لیکن 2200 سے اوپر کسی نے نہیں لی, اور اس وقت بھی جو ہے بیچارے کسانوں کی گندم جو ہے وہ بالکل 2000 مان تک بیچاروں نے بیچی, جی پھینک کے بیچی. بالکل میں سمجھتا ہوں تو یہ ساری وجوہات ہیں. اگر آپ نے اپنی معیشت کو ٹھیک کرنا ہے تو اپنی زراعت لیکن اس میں مذہب کی بات میں بڑا وزن ہے کہ جو کسان تھے جو گندم کے میرا بھی ہے کہ ملے مجھے رشتوں کا بے لوث پیار. کیا سر عملی طور پہ پروٹیسٹ ہوا, آپ نے مال روڈ پہ آئے, پنجاب میں ہوا, سندھ میں ہوا, ہر جگہ پہ ہوا. میرا بھی ہے کہ ملے مجھے رشتوں کا بے لوث پیار. یہاں پہ تو آپ نے جائز حقوق کے لیے آواز نہیں بلند کر سکتا, احتجاج نہیں کر سکتا. عملی طور پہ ماشاءاللہ اس ملک میں نافذ ہے, ڈکلیئر نہیں ہے لیکن کاشف صاحب نافذ ہے. آپ ٹھیک کہتے ہیں حل صاحب, آپ کی اپنی اوپینین ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ملک میں کسی بھی ریاست میں اپنے رائٹس کو مانگنے کے لیے ظاہر ہے کہ پھر آپ کو ریاستی جبر کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے. دیکھیں جدوجہد کرنی پڑتی ہے, مذمت کرنی پڑتی ہے, لیکن کہیں بھی کسی بھی مہذب معاشرے میں جمہوریت میں آج کل بدقسمتی ہم کہتے ہیں جی جمہوریت ہے, پہلے جو ڈکٹیٹر کرتا تھا وردی پہن کے وہی آج سیاستدان کر رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ اس پروگرام کے اینڈ میں